तलाल चौधरी साहब नून लीग के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। तलाल चौधरी साहब बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। तलाल साहब आपने तो खुद ने कहा कि हल्की पुल्की सी मरम्मत शुरू हुई है, सिर्फ अभी शहबाज गिल ने 2 दिन के लिए हवालात की यात्रा की है, क्लास के बच्चे को कान पकड़ा है, ये सारी बातें आप कर रहे हैं। वही लबो लहजा है जो तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का होता था, वो आज भुगत रहे हैं, कल आप भुगतेंगे, इसकी वो आपको धमकी दे रहे हैं। आज आप कह रहे हैं कि बाकियों की भी बारी आएगी। इस मुल्क में ऐसे ही चल रहा है या आप लोगों ने मिल बैठकर कोई बात करनी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए शाहजेब, बड़ा फर्क है इनके केसेस में और हमारी केसेस में। ये अपनी की हुई भुगत रहे हैं और हमने तो ना करदा गुनाहों की सजा भुगती है। हमें तो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केस बनाए गए सिर्फ इसलिए कि पाकिस्तान में एक खास किस्म की सियासी फजा बनानी थी और इमरान खान को लाना था। इस वक्त क्या मुझे ये बताइए कि ये तो जिस एनवायरनमेंट में है उसमें आप ये देख लें, ये इनकी गिरफ्तारी अगर होती है तो कई लोग तो सुबह गिरफ्तार होते हैं, रात 12 बजे तक जमानत हो जाती है। अगर रिमांड मिलता है तो 2 दिन का, हम तो 3-3 महीने के रिमांड पर रहते रहे, 2-2 साल काल कोठरियों में रहे और उसके बाद जमानतें। और ये जो कानून था, जो इंसाफ का निजाम था, वो सोया हुआ था। और अब इनके लिए आप 2 नोटिसेस ये FIA के हुए हैं, 2 हाई कोर्ट्स ने वो सस्पेंड कर दी है किसी किस्म की भी कार्रवाई। तो ये सारी चीजें इनको बहुत सारे एडवांटेजेस, उसके बावजूद मुझे बताइए कि मैं किस तरह छोड़ जाए बगावत के बयानिए को। तनकीद और बगावत में फर्क होनी चाहिए। जो तनकीद है वो हमने भी की है, मगर बगावत नहीं हो सकती। और हमें भी इन लोगों ने तो शोहदा को भी नहीं छोड़ा। हमारा कारगिल मगर मसला ये कि तलाल चौधरी साहब, अल्फाज के ऊपर अगर कोई अपने अल्फाज को वापस ले ले, उनकी पार्टी ने उससे डिस्टेंस कर लिया, जिस चैनल पर चले उसने उसकी मजम्मत कर दी, अगर वो अपने अल्फाज के ऊपर आप लोगों को गद्दार और बागी तो नहीं ना साबित करेंगे। अल्फाज थे, अगर वो कह दें कि मैं अपने अल्फाज पर कायम हूं तो आप आगे बढ़ जाए। अगर वो कह रहे हैं अपने अल्फाज पर शर्मिंदगी का इजहार कर, आप किसी को मौका नहीं देंगे। अल्फाज के ऊपर, अल्फाज की अदायगी के ऊपर इस मुल्क में हम बगावत और गद्दारी का तय करना शुरू कर देंगे। देखिए ये सारा का सारा एक प्लान था और इसमें ये चीफ ऑफ द स्टाफ है इमरान खान के, ये बनी गाला से ये सब कुछ हुआ। ये एक लिखा पढ़ा हुआ बयान जो है पूरा सोच समझ के वो किया गया। उसपे आज के दिन तक PTI ने अपने आप को वो ना निगलते हैं ना उगलते हैं। यानी वो चीफ ऑफ द स्टाफ है आज भी शहबाज, आज भी वो ना बयान की इमरान खान आके मजम्मत कर देना जी, और ना वो मजम्मत करते हैं ना वो उसके साथ खड़े होते हैं। इस माहौल में, और मुझे ये बताइए, मैं आपको ये कह रहा था कि तनकीद और बगावत में फर्क है। हमें बहुत ज्यादा हमें जो कारगिल वॉर थी उसकी वजह से मियां नवाज शरीफ को हटा दिया गया था, मगर जो उस वक्त के शोहदा थे मियां नवाज शरीफ ने अपने हाथों से उन्हें निशाने हैदर और तमगे दिए, हमने उनकी तकरीम की हम। और मगर शोहदा के साथ आप ये क्या कर रहे हैं? और उसके बाद दूसरी साइड कि ये वाले माहौल आप बगावत नहीं कर सकते। आप अगर तनकीद करते हैं वो भी आप डरी एक्ट। वैसे मगर देखिए, आपने अल्फाज उठाया, बाद आप आपने एतराज उठाया कि हमारे जमाने में तो महीनों के रिमांड होते थे, और हमने देखा है, आप दुरुस्त कह रहे हैं कि आपके बहुत ही सीनियर रहनुमाओं के साथ और जिनके ऊपर कुछ बाद में साबित भी नहीं हुआ, उनके वाकई एक लंबे अरसे तक रिमांड होते थे। अदालत इतनी आसानी से नहीं जुडिशल कर देती थी। मगर आपका उठाया गया एतराज, आप पर उठाए गए एतराज का जवाब नहीं ना दे रहा। शहबाज गिल कह रहे हैं उन पर टॉर्चर किया जा रहा है, उन्हें सोने नहीं दिया जा रहा है। उनके वकील कह रहे हैं कि हम उनसे मिल नहीं पाते हैं, रहनुमा नहीं मिल पा रहे हैं, पता नहीं चलता है कहां रखा हुआ है। टॉर्चर उन्होंने आज अपनी कमर दिखाई है जज साहब को कि देखें मेरे साथ ज्यादती हो रही है। इसका तो इख्तियार नहीं ना मिलता। देखिए ये वो अभी अडियाला चले गए, जैसे कोई हवालाती या कैदी जाता है तो उसका पूरा एक मुआयना किया जाता है। वहां डॉक्टर भी पंजाब का है, वकील भी पंजाब की है। अगर कोई तशद्दुद हुआ होगा तो मेरा ख्याल हुकूमत भी वहां PTI की है, पता चल जाएगा। मगर आप इस आड़ में ये नहीं छुपा सकते कि आपने कितना बड़ा जुर्म किया है। और 3 दिन तक तो PTI तो उनको रोटी देने वाला कोई नहीं था, उनको मिलने वाला कोई नहीं था। ये तो आप मीडिया ने और लोगों ने उनकी बैटिंग की है, तो आज याद आया है कि ये वही शहबाज गिल है जो कि चीफ ऑफ द स्टाफ इमरान खान का, और इसको हम हमारे कहने पर सब कुछ किया है, तो कुछ तो खड़ा हो जाए इनके पास। मेरा ख्याल है कई चीजों का वो सिर्फ बहाना कर रहे हैं। 2 दिन और उसके बाद उनको है। मैं तो इस पर भी सवाल उठा रहा हूं
مگر اس کے باوجود میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم کوئی زیادتی کریں. ان کے ڈرائیور کی مسز کے ساتھ ہوا. سب سے پہلے نون لیگ نے معاملہ آپ کے پروگرام میں سینئر ترین لیڈر عباسی صاحب نے, مریم نواز نے, ہم نے اٹھایا. ہم چاہتے ہیں قانون پر عمل ہو. مجھے تصحیح کرنے دیجیے گا. ہم نے جب سوال اٹھایا تو پھر آپ کی سینئر قیادت نے جواب میں اسے تسلیم کیا اور پھر مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کیا, ورنہ دن سے یہ بات چل رہی تھی, کسی کو نہیں خیال آیا. تو یہ تصحیح ہے. ایسا نہیں کہ آئے اور اچانک ہمارے پروگرام میں آ کے سوال اٹھایا اور پھر مریم نواز صاحبہ نے اٹھایا. نہیں, کسی کو نہیں خیال آیا. جب سوال اٹھایا تو پھر کہا کہ ہاں یہ غلط ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر مریم نواز صاحبہ نے بھی ٹویٹ کیا. پھر تو یہ دن بھر چل رہا تھا معاملہ. یہ اس کا سیکوینس ہے. شاہ زیب صاحب شکر کریں کہ بھی چند گھنٹوں میں, یعنی باپ کے سامنے بیٹی گرفتار ہو, خاوند کی اہلیہ بستر مرگ پر ہوں اور ٹیلی فون کرنے کی اجازت نہ ہو, اور مریم نواز اپنے سو رہی ہوں اپنے کمرے میں اور اس کا دروازہ توڑ دیا جائے. کاش کبھی سوچ لیں کہ وہ تو کئی دن کسی کو یہ بھی خیال نہیں آیا کہ یہ زیادتیاں کی گئی تھی. اور ہماری تو کئی لوگوں کی جوانیاں کے 2-2 سال کا کوئی جواب دہ نہیں ہے. طاہر صاحب پریسائزلی یہی بات ہے کہ آپ لوگ اس سے گزرے ہیں. جو مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ہوا اور جو کراچی میں واقعہ ہوا, اتنا انفارچونیٹ واقعہ تھا. اور مجھے یاد ہے کہ تحریک انصاف کے رہنما بجائے اس پر کے پشیماں ہوتے اور کہتے کہ یہ غلط ہوا, طاقت اتنی سر پر چڑھی ہوئی تھی ان کے کہ مجھے یاد ہے پریس کانفرنس کر کے وہ کہتے تھے کہ اگر آئی جی نے چھوڑا یا پھر مقدمے میں کوئی رعایت دی تو پھر ہم دیکھنا کہ آئی جی تمہیں وفاق سے ہم بدل دیں گے. آئی جی کو دھمکیاں دیتے تھے, پولیس کو دھمکیاں دیتے تھے, طاقت سر پر چڑھی ہوئی تھی. مریم نواز کو جس طریقے سے نواز شریف صاحب کے سامنے اریسٹ کیا گیا, یہ بھی نہیں خیال رکھا گیا کہ والد صاحب قید ہیں ان کے سامنے اریسٹ کیا گیا. طاقت سر پر چڑھی ہوئی تھی. کیا آپ لوگوں کی بھی طاقت سر پر چڑھ رہی ہے؟ وہ اب اس وقت ریسیونگ اینڈ پر ہے تو کل کو آپ بھی ہوں گے, پھر آپ ان سے بدلہ لیں گے, پھر وہ آپ سے بدلہ لیں گے. یہ ملک بدلوں کی سیاست میں ہی چلتا رہے گا. آپ یاد کریں جب مریم نواز صاحبہ کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی, اسی پلیٹ فارم سے ہم آواز اٹھا رہے تھے, مگر ان پہ کیا طاقت سوار تھی ان کے سر پر. تو آپ لوگوں کے سر پر کیا طاقت سوار ہو گئی ہے؟ مگر کئی ایسے لا قانونیت یا ایسے جرم جو ہیں, ایسے حکومت ہمارا فرض بنتا ہے کہ اگر کوئی بغاوت پہ اکسار ہے تو اس پر پھر کاروائی کی جائے. اب اگر کوئی یہ ساری چیزیں میاں یعنی نواز شریف اور نون لیگ سے کمپیئر کر رہا ہے تو کوئی کمپیریزن نہیں ہے. مثلا توشہ خانہ کیس کا فورن فنڈنگ کا وہ کہتے ہیں جی جیسے نواز شریف سے زیادتی ہوئی ویسے عمران سے نہیں, عمران سے نہیں, انہوں نے جرم کر چکے ہیں. اسی طرح ہی شہباز گل جرم کر چکے ہیں. بھئی اس اگر پشیمانی ہے تو کھل کر سامنے آئے نا جی. اور عمران خان کے چیف آف دی سٹاف ہے, وہ یہ تسلیم کریں, سب کو چیزیں لے کر آئیں. لیکن یہ نہیں ہم کر سکتے کہ وہ صرف سیاسی آڑ میں اپنے گناہوں کو چھپاتے رہے. اور پچھلے وہ لگاتار ان کو یہ سہولت حاصل رہی کیونکہ وہ لاڈلے تھے. 8 سال تک فورن فنڈنگ کا فیصلہ نہیں آیا, وہ اشتہاری تھے, مگر اس کے باوجود سپریم کورٹ جایا کرتے تھے. پاناما کیس میں کسی نے پکڑا نہیں, وہ اشتہاری تھے اس وقت. اسی طرح ان کا کوئی گھر ہو, فورن فنڈنگ ہو, ان کے بچوں کا معاملہ ہو, ان کے لیے بس 63 اور تھی, ہمارے اور عام لوگوں کے لیے اور تھی. تو وہ اپنی سیاست کی آڑ میں اپنے جرم نہ چھپائیں. وہ سیاست کریں مگر سیاست کی آڑ میں جرم نہ چھپائیں. عمران خان اپنی سیاسی مقبولیت اور اپنی پارٹی کی آڑ میں اپنے اور اپنے ساتھیوں کے جرم چھپانا چاہ رہا ہے. یہ ہم نہیں ہونے دیں گے. لیکن کسی جگہ اگر یہ لگے گا کہ زیادتی ہو رہی ہے, وہ نہیں ہوگی. ہم بھی آپ کو بھی جواب دیں, اللہ تعالیٰ کو بھی جواب دیں. بہت شکریہ طاہر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی.